अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग तसद में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने पेशरू जस्टिस उमर अता बंदियाल के खिलाफ आज एक चार्जशीट जो है वो जारी की है। उन्होंने जो तहरीरी फैसला दिया है आर्टिकल 63A के हवाले से, जो डिटेल जजमेंट आई है 23 सफ़ात पर मुश्तमिल है, उसमें उन्होंने जो है बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा है कि जजिस की पसंद या नापसंद जो है वो आइन नहीं है, और आइन वही है जो कि तहरीर शुदा है, और उसका जो अदालतें हैं वो उसकी तशरीह कर सकती हैं, वो भी तब जब कोई अभाम हो। जो तहरीरी जजमेंट है इसमें और क्या लिखा है, इसके अलावा आज खैबर पख्तूनख्वा हाउस जो है उसको डीसील करने का जो अदालती हुक्म जो है वो आया है, उसमें क्या बात लिखी हुई है इसकी आपको तफसीलात बताएंगे। लेकिन अब तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग ऐसा सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। नजर जो ये सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म है, एक 5 रुकनी बेंच जो है नजरसानी की पिटीशन थी, ये सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की आर्टिकल 63A के ऊपर, इसके हवाले से जो है वो काफी शोर होगा मचा वहां पर। सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो है वो वकला ने मुजाहरे किए, अंदर जो है सुप्रीम कोर्ट में कोर्ट रूम 1 में जो है वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला है उन्होंने तूफान बदतमीजी भी जो है वो बर्पा किया। इसका जो है वो तफसीली फैसला जो है वो आज जारी किया है सुप्रीम कोर्ट ने, और जस्टिस काजी फायजीसा जो है उन्होंने वो तहरीर किया, उसमें उन्होंने बड़े जो है वो वाज़े अंदाज में जो उनके पेशरू थे जस्टिस उमर अता बंदियाल, उनके खिलाफ एक समझे कि एक चार्जशीट, वो चार्जशीट इस तरह से है कि उसमें उन्होंने लिखा कि जो उन्होंने जो ऑर्डर दिया है इसमें जो कानून से ज्यादा एक मोरालिटी जो है उसकी बातें की गई हैं। अदालतें जो है वो मोरालिटी पे नहीं, अदालतें आइन और कानून के तहत चलती हैं। और उन्होंने बड़े जो है वो लिखा कि जो जजमेंट है ये एक बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन मैटर था। आर्टिकल 63A जो है 63 है, जिसमें अरकान कौमी असम्बली जो है उनकी डिसक्वालिफिकेशन जो है वो लिखी हुई है। इसको जो है वो जो एक 5 रुकनी बेंच है जिसमें 3 रुकन जो है, जिसमें जिसको हेड कर रहे थे जस्टिस उमर अता बंदयाल जो कि चीफ जस्टिस थे, उन जाते जाते एक जो है वो एक तोहफा दिया था। अब जाते तो नहीं बल्कि जाने से पहले जो है वो एक तोहफा दिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, एक बड़ा ऑर्डर दिया था। और उसमें उन्होंने ये कहा था कि अगर कोई शख्स जो है वो पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करते हुए वोट देता है तो उसका वोट काउंट नहीं होगा और वो डिस्क्वालीफाई भी हो जाएगा। तो आर्टिकल जो 63A है उसमें इस तरह की कोई बात नहीं लिखी हुई। एक तो ये है कि उन्होंने तशरीह की है चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने कि आर्टिकल 63A क्या है। उन्होंने ये लिखा कि ये जो 3 रुकनी बेंच था इसको समझ ही नहीं आई कि 63 जो है वो क्या है। डिस्क्वालिफिकेशन का इसमें अलग से है, और इसमें ये भी लिखा हुआ है कि अगर कोई शख्स जो है ये वोट काउंट करता है, वो वोट डालता है पार्टी डिसिप्लिन के खिलाफ, तो वो जो है उसका जो है वो अ, बड़ा वाज़ेह तरीकाकार है कि किस तरीके से जो है वो उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इसमें उन्होंने जो लिखा कि जो लीगल बेसिस के बजाय जो मेजॉरिटी जजमेंट 3 रुकनी जो कि जो जजमेंट थी उसमें सरफिट ऑफ मोरलिज्म एंड नॉन लीगल टर्मिनोलॉजी जो है, कि जो लीगल जो है कानूनी टर्मिनोलॉजी नहीं है, ऐसी इस्लाहात जो है, जैसे आप समझे कि एक हमने देखा होगा कि मुख्तलिफ जगहों पे कोई एक जो है वो आदमी वो खड़ा होके कहता है कि जी ये करें वो नहीं करें, यूं चलें, उसको कहते हैं कि पुलिसिंग करना, मोरल पुलिसिंग करना। जैसे या कोई इमाम मस्जिद होते हैं बाज़ औक़ात, वो महल्ले के लोगों को बता रहे होते हैं कि भाई आपने ये करना है वो नहीं करना। या बाज़ औक़ात वहाँ पे कोई दुकानदार ऐसा होता है या कोई इस तरह का ताकतवर शख्स जो होता है, वो कहता है जी आपने इधर से गुजरना है उधर से नहीं गुजरना, ये काम करना है वो नहीं करना। तो ये काम जो है वो अदालतों का नहीं है, अदालतों का काम जो है वो कानून की तशरीह करना है। इसमें उनका जो टर्मिनोलॉजी उन्होंने लिखी, हेल्दी 41 बार लिखा गया, अनहेल्दी ये 5 दफा लिखा गया, वाइस ये 9 दफा लिखा गया, ईवल ये 8 दफा लिखा गया, कैंसर ये 8 दफा लिखा गया, मीनस ये जो है ये 4 दफा जो है लिखा गया। और भी उन्होंने कहा कि इस तरह के बहुत से लफ्ज जो है वो लिखे गए। तो उसमें उन्होंने लिखा कि ये जो ये जो आर्टिकल 63A है इसकी जजमेंट जो थी ये इसमें जो है वो उस वक्त जो सदर थे डॉक्टर आरिफ अलवी,
انہوں نے ایک ریفرنس بھیجا اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ جو اس وقت نو کانفیڈنس موشن آئی تھی اس میں جو تحریک انصاف کے کچھ لوگ تھے وہ ووٹ دے رہے تھے، اور اس میں جو 63A ہے اس میں کچھ چیزیں ہیں وہ اس کی تشریح کرنا چاہ رہے تھے کہ اس کو ہم کیسے دیکھیں۔ بیسیکلی یہ میچ فکس ہی ہوتا ہے، عدالت جو ہے وہ کہتی ہے کہ اچھا جی آپ ہمیں یہ چیز بھیج دیں۔ بعض اوقات جس طرح ابھی وہ جو وہاب الخیری جو ہے ان کا ایک کیس تھا جس میں ابھی تک جو ہے وہ مسئلہ بنا ہوا ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ جو سینئر موسٹ جو جج ہے اس کو چیف جسٹس ہونا چاہیے، ایسے آگے پیچھے سے لگا دیتے ہیں، تو وہ سینیارٹی کا جو اصول آ گیا اس کے بعد جو ہے جس قسم کا بھی جو ہے وہ جج تھا اس کی اچھی شہرت تھی بری شہرت تھی، بس وہ اگر سینئر تھا سینیارٹی پہ تھا تو اس کو لگا دیا جاتا تھا۔ ہائی کورٹس میں جو ہے وہ یہ رول تھا، لیکن جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے اس پہ اب ترمیم کی ہے، تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اب جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس میں جو 2 سینئر ججز تھے ان کو سپر سیڈ کیا گیا اور جسٹس عالیہ نیلم جو ہے ان کو چیف جسٹس بنایا گیا، اور اس میں جو ہے وہ یہ انہوں نے لکھا کہ جو آرٹیکل 63 ہے یہ اٹ سیلف ویری وہ بڑا کلیئر ہے، اس میں جو طریقہ کار دیا گیا ہے وہ بڑا واضح ہے کہ کس طریقے سے اگر کوئی شخص جو ہے اس نے پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کی تو اس کو ڈسکوالیفائی کیا جائے گا۔ اس میں پھر انہوں نے یہ بھی لکھا کہ یہ جو میجورٹی ججمنٹ تھی اس نے اگر یہ کہا کہ جی یہ ووٹ جو ہے اس کو کاؤنٹ نہیں کیا جائے گا تو یہ پھر جو نو کانفیڈنس کی جو موشن ہوتی ہے اس سے متعلق جو آرٹیکل ہے اور یا جو چیف منسٹر کی جو ہے وہ اس کی نو کانفیڈنس جو ہے وہ 130 آرٹیکل جو ہے اس کے تحت کیے جاتے ہیں، تو وہ پھر اس کا وہ تو ریڈنڈنٹ بن جائے گا، اس میں تو پھر کیسے جو ہے وہ لوگ کسی کو ہٹا دیا جائے گا۔ پھر انہوں نے اس میں لکھا کہ یہ اس نے جو ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اس ججمنٹ نے اس میں ایک ڈکٹیٹرشپ جو ہے اس کو فروغ دیا، ایک جو پارٹی ہیڈ ہے وہ ایک اس کو ڈکٹیٹر کی جو ہے وہ طاقت دے دی کہ جی اس کی مرضی کے بغیر کوئی ووٹ جو ہے وہ نہیں دے سکے گا، کوئی جو ووٹ دے گا اس کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا اور وہ ڈسکوالیفائی بھی ہوگا۔ تو اس میں جو ہے وہ پھر آپ کے جو نو کانفیڈنس موشن جس طریقے سے لائی جاتی ہے وہ تو اسی طرح سے لائی جاتی ہے کہ کچھ لوگ آپ اکٹھے کرتے ہیں، کچھ جو ہے وہ آپ کے حزب اختلاف سے ہوتے ہیں، کچھ جو ہے وہ حزب اقتدار سے بھی کچھ شامل ہو جاتے ہیں، تو وہ مل کے نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ ٹیبل کرتے ہیں اور اس پہ ہو جاتے ہیں۔ اس میں پوری دنیا میں یہ چلتا ہے کہ اگر کوئی حکمران جو ہے وہ صحیح کام نہیں کر رہا تو اس کی امپیچمنٹ کی جاتی ہے، لوگ جو ہیں وہ اس کے خلاف جو ہے وہ ووٹ کرتے ہیں۔ تو اس ججمنٹ میں جو ہے وہ انہوں نے جو یہ لکھا کہ ان جو 3 رکنی بینچ تھا جس کے سربراہی جسٹس عمر عطا بندیال کر رہے تھے، ان کو اس جو یہ بنیاد تھی 63A کی ان کو اس کا نہیں پتا تھا، ان کو جو ریپرکشنز تھی کہ آرٹیکل 95 ہے، آرٹیکل 136 ہے، آرٹیکل 137 ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس کے اوپر جو ہے وہ اس کا کیا اثر پڑے گا۔ تو یہ ججمنٹ جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ یہ سیٹیسائڈ ہوتی ہے، اور وہ جو ڈائسینٹنگ نوٹ تھا، جو ڈائسینٹنگ تو نہیں ڈائسینٹنگ ججمنٹ ہوتی مائنارٹی ججمنٹ ہوتی 2 ممبران کی، انہوں نے کہا اس کو ہم اپہیلڈ کرتے ہیں، کیونکہ وہ 5 رکنی بینچ تھا جس میں 3 جو ممبران تھے 3 ججز تھے، انہوں نے کہا جی کہ 63 پہ جو ہے وہ ڈسکوالیفیکیشن اس طرح سے ہونی چاہیے کہ ووٹ بھی کاؤنٹ نہ ہو، تو 2 جو تھے ان کا کہنا تھا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے، کانسٹیٹیوشن کو اوور رائٹ نہیں کیا کرنا چاہیے، تو یہ نہیں ہوا۔ اور دوسرا جو تھا وہ کے پی ہاؤس کا، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کے پی ہاؤس میں جو ہے وہ آج اس کو ڈی سیل کرنے کا آرڈر دے دیا ہے۔ جو چیف جسٹس ہے جسٹس عامر فاروق، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے جو ہے وہ یہ کہا کہ یہ سی ڈی اے جو ہے اس نے غلط کیا، انہوں نے یہ کے پی ہاؤس جو ہے اس کو سیل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ویسے بھی یہ ایک بہت ہی چھوٹی بات ہے کہ آپ نے ایک صوبے کا ایک فیڈریٹنگ یونٹ ہے پاکستان، اس میں ایک کے پی ہاؤس ہے، یہاں پر جو کے پی ہاؤس ہے اس کے ساتھ تھوڑا سا آگے کر کے وہ سندھ ہاؤس بھی ہے، بلوچستان ہاؤس بھی ہے، پنجاب ہاؤس بھی ہے۔ تو یہ یہاں پر جب بھی مرکز میں کسی بھی حکومت ہوتی ہے تو جو ان کے یہاں پر اسلام آباد میں جو ان کے متعلقہ جو یہاں پہ ان کا سمجھے کہ ریپرزنٹیشن ہوتی ہے، ان کی ایک پریمیسز ہوتی ہے، جیسے میں نے بتایا کہ پنجاب حکومت کی پنجاب ہاؤس ہوتی ہے، تو یہاں پر ان کے جو ہے وہ آزادانہ طور پر جو ہے وہ اپنے یہاں پر کام کر رہے ہوتے ہیں، اپنی جو ہے وہ ایکٹیویٹیز جو ہے سیاسی ایکٹیویٹیز جو ہے کر رہے ہوتے ہیں۔ اس میں اگرچہ علی امین گنڈا پور جو ہے ان کو اتنی انہوں نے بدمزگی بھی پہلے جو ہے وہ پھیلائی اور اس کے بعد جو ہے وہ اس طریقے سے آئے تو شاید یہ ایک رسپانس آیا تھا، لیکن سی ڈی اے جو ہے اس میں یہ بھی آپ بھی ایک قابل ذکر ہے کہ جو مجسٹریٹ ہیں ان کے پاس اتنی جو ہے وہ
उनके इख्तियारात भी इतने नहीं हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन इख्तियारात के ऊपर कुछ कदगन लगाई हुई है, लेकिन फिर भी वो जो प्रॉपर्टी है उसको केपी गवर्नमेंट की उसको सील कर दिया गया। बहरहाल आज जो अदालत है उसने उसको अनसील करने का हुक्म दिया है। तो आपको मजीद खबरों से अपडेट करते रहेंगे। अब तक के लिए इतने हमारे साथ रहने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।